बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में बेटा हम कुछ डेफिनेशंस रहती हैं उनको पहले हम पढ़ेंगे, समझेंगे। आपने इनको याद करना है, समझना भी है, और फिर हम इंशाल्लाह एमसीक्यूज़ यूनिट नंबर 17 के उनको मुकम्मल करेंगे। तो सबसे पहले है आर्थो सेंटर की डेफिनेशन, इन सेंटर और सरकम सेंटर। उर्दू में इनके नाम मुसल्लस का अमूदी मरकज़, अंदरूनी मरकज़ और मुहासरा मरकज़। आइए वन बाय वन इनको आप समझें। सबसे पहले आती है बेटा डेफिनेशन आर्थो सेंटर ऑफ ए ट्राइएंगल, यानी कि मुसल्लस का अमूदी मरकज़। द पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ द थ्री एल्टीट्यूड्स ऑफ ए ट्राइएंगल इज़ कॉल्ड आर्थो सेंटर ऑफ ट्राइएंगल। इन द फिगर पॉइंट ओ इज़ आर्थो सेंटर। देखें, किसी मुसल्लस के तीनों अमूद को इर्तिफा भी कहते हैं, जहाँ हम नुक्ता होते हैं वो नुक्ता अमूदी मरकज़ कहलाता है। देखें, ये एक मुसल्लस है ए बी सी। एक वर्टेक्स, एक रास से एक अमूद जो सामने वाले ज़िला पर 90 डिग्रीज़ का एंगल बनाए वो अमूद कहलाता है। इसी तरह इस वर्टेक्स रास बी से एक ये परपेंडिकुलर अमूद है ए सी साइड पर, वर्टेक्स सी से एक परपेंडिकुलर ए बी साइड पर है ये। तो ये तीन अमूद हैं जो कि इस नुक्ता पर मिल रहे हैं। तो ये नुक्ता मुसल्लस का आर्थो सेंटर या अमूदी मरकज़ कहलाता है। इसके बाद है डिफाइन द इन सेंटर ऑफ ट्राइएंगल, जिसको उर्दू में मुसल्लस का अंदरूनी मरकज़ कहते हैं। डिफाइन इन सेंटर ऑफ ए ट्राइएंगल। इन सेंटर क्या है? द पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ बाइसेक्टर्स ऑफ द एंगल्स ऑफ ट्राइएंगल इज कॉल्ड इन सेंटर। इन फिगर आई इज़ द इन सेंटर ऑफ ट्राइएंगल ए बी सी। देखें कि मुसल्लस का अंदरूनी मरकज़ वो नुक्ता है जहाँ पर मुसल्लस के ज़ावियों के नासफ मिलते हैं। देखें, एक ज़ाविया ए का नासफ ये शुआ, ज़ाविया बी की ये नासफ शुआ और ज़ाविया सी की ये नासफ शुआ। ये तीनों ज़ावियों के नासफ इस एक नुक्ता पर जहाँ पे मिल रहे हैं, ये नुक्ता मुसल्लस का अंदरूनी मरकज़ या इन सेंटर ऑफ ट्राइएंगल कहलाता है। इसके बाद डिफाइन द सर्कम सेंटर ऑफ द ट्राइएंगल। द पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स ऑफ थ्री साइड्स ऑफ ए ट्राइएंगल इज़ कॉल्ड इट्स सर्कम सेंटर, यानी मुसल्लस का मुहासरा मरकज़। मुसल्लस के तीनों इज़ला के अमूदी नासफ जहाँ हम नुक्ता होते हैं वो नुक्ता मुहासरा मरकज़ कहलाता है। देखें, ये है ए बी सी एक ट्राइएंगल मुसल्लस। साइड बी सी इसका ये है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अमूदी नासफ, यानी ये जो ख़त आपको किताए ख़त लाइन सेगमेंट, ये इस बी सी साइड को दो बराबर हिस्सों में तकसीम भी करती है और इस पर परपेंडिकुलर भी है। साइड ए सी पर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, ये अमूदी नासफ है, और साइड ए बी पर ये अमूदी नासफ है। तीनों अमूदी नासफ जिस नुक्ता पर मिलते हैं वो नुक्ता सर्कम सेंटर ऑफ ट्राइएंगल, जिसको उर्दू में मुसल्लस का मुहासरा मरकज़ कहते हैं। तो ये थी आपकी डेफिनेशंस। आइए अब इनके एमसीक्यूज़ चैप्टर 17 के सॉल्व करते हैं। तो एमसीक्यूज़ नंबर 9, वन एंगल ऑन द बेस ऑफ एन आइसोस्केल ट्राइएंगल इज़ 30 डिग्रीज। व्हाट इज़ द मेजर ऑफ इट्स वर्टिकल एंगल, यानी कि मुतसावी सकैन मुसल्लस के कायदा पर एक ज़ाविया 30 डिग्री का है, उसके रासी ज़ाविये की मिकदार क्या होगी? ये आप डायग्राम से इसको समझने की कोशिश करें। ये है एक आइसोस्केल ट्राइएंगल जिसमें साइड ए बी और ए सी ये दोनों इज़ला लंबाई में बराबर हैं। तो ये इसका कायदा है बेस, इस पर एक ज़ाविया है 30 डिग्रीज़। तो इसका वर्टिकल एंगल जो इसके सामने रासी ज़ाविया है ये कितने डिग्रीज़ का होगा? तो इसके ऑप्शन है 30, 60, 90 और 120। तो ऑप्शन इसका है 120। अब ये 120 कैसे है, इस बात को समझना है आपने। देखें, एंगल बी किस साइड के सामने है? ए सी के। और एंगल सी ये किसके अपोजिट है? साइड ए बी के अपोजिट है।
تو یاد رکھیں آئسوسکیل ٹرائنگل میں جو دو اضلاع سائڈز ایکول ہوتی ہیں ان کے مخالف زاویے بھی ایکول ہوتے ہیں. اے بی کے ایکول سامنے ہے سی، اے سی کے سامنے ہے بی. تو اگر بی 30 ڈگریز کا اینگل ہے تو سی بھی 30 ڈگریز کا اینگل ہوگا. اس کا مطلب 30 اور 30 60 درجے کے یہ دونوں زاویے ہیں. تو پھر تیسرا زاویہ 120 کا ہوگا کیونکہ تینوں زاویوں کا مجموعہ 180 ہوتا ہے، لہذا اینگل اے 120 ڈگریز کا ہوگا. If the three altitudes of a triangle are congruent, then the triangle will be کہ اگر مثلث کے تینوں ارتفاع یا عمود متماثل ہوں تو وہ مثلث کیا ہوگی؟ ایکویلیٹرل ٹرائنگل ہوگی، مساوی الاضلاع مثلث ہوگی، کیونکہ اسی میں تینوں اضلاع بھی برابر ہوتے ہیں، تینوں زاویے بھی برابر ہوتے ہیں اور تینوں الٹیٹیوڈ یعنی کہ عمود بھی برابر ہوتے ہیں. The sum of three internal angles of triangle مثلث کے اندرونی زاویوں کا مجموعہ 180 ڈگریز، چاہے وہ کسی بھی قسم کی مثلث ہو. یاد رکھیں مثلث کے اندرونی زاویوں کا مجموعہ ہمیشہ 180 درجے ہوگا. The line segment joining a vertex of a triangle to the midpoint of its opposite side is called کہ قطع خط جو مثلث کے ایک راس کو سامنے والے ضلع کے وسطی نقطہ سے ملائے کیا کہلاتا ہے؟ اس کو ہم الٹیٹیوڈ کہتے ہیں. نو. سرکم سینٹر، ان سینٹر، یہ تینوں نہیں آپشن بلکہ میڈین وسطانیہ. تو بیسیکلی یہ میڈین وسطانیہ کی ڈیفینیشن بھی یہی ہے کہ ایک ایسی لائن سیگمنٹ جو کسی ٹرائنگل کے ایک ورٹیکس کو اس کے اپوزٹ سائڈ کے مڈ پوائنٹ سے ملائے. دی لائن سیگمنٹ drawn from a vertex of a triangle which is perpendicular to its opposite side is called of the triangle کہ مثلث کے ایک راس سے کھینچا ہوا قطع خط جو سامنے والے ضلع پر عمود ہو اسے مثلث کا کیا کہتے ہیں؟ ارتفاع یا عمود اردو میں، اور انگلش میں اس کو کہتے ہیں الٹیٹیوڈ. Then the point of concurrency of perpendicular bisector of the sides of a triangle is known as کہ وہ نقطہ جہاں مثلث کے تینوں اضلاع کے عمودی ناصف ملتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ اس کو ہم سرکم سینٹر یعنی محاصرہ مرکز کہتے ہیں. ریسنٹلی یہی ڈیفینیشن ہم پڑھ کے بھی آئے ہیں. نیکسٹ ہے دا پوائنٹ آف کنکرنسی آف دا تھری الٹیٹیوڈز آف اے ٹرائنگل یعنی کہ وہ نقطہ جہاں مثلث کے تینوں ارتفاع یا عمود ہم نقطہ ہوتے ہیں وہ نقطہ آرتھو سینٹر یا عمودی مرکز کہلاتا ہے. دیکھیں جہاں پہ تینوں عمود ملتے ہیں وہ عمودی مرکز ہوگا. دی پوائنٹ آف کنکرنسی آف تھری میڈینز آف ٹرائنگل یعنی کہ وہ نقطہ جہاں تینوں وسطانیہ ہم نقطہ ہوتے ہیں وہ مثلث کا نقطہ کیا کہلائے گا؟ سینٹرائڈ، مرکز نما. اور آخری آپ کا ایم سی کیوز ہے بیٹا، دی پوائنٹ آف کنکرنسی آف دا تھری بائیسیکٹرز آف دا اینگلز آف ٹرائنگل از کالڈ یعنی مثلث کے اندرونی زاویوں کے ناصف جس نقطہ پر ملتے ہیں اسے مثلث کا اندرونی مرکز یا ان سینٹر کہتے ہیں. یہ تھا آپ کا بیٹا آج کا لیکچر. اس میں ڈیفینیشنز جو یونٹ 17 کی پچھلے لیکچر میں سے کچھ مس رہ گئی تھیں وہ آپ نے کمپلیٹ کی اور ایم سی کیوز بھی آپ کے مکمل ہوئے. یہی ایم سی کیوز بیسیکلی ڈیفینیشنز ہیں. ان کو اگر آپ ڈیفینیشنز کو اچھے سے سمجھیں، یاد کریں تو یہ ایم سی کیوز آپ کے آلموسٹ ہو جائیں گے. اللہ حافظ.